बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियां गल्लां। तो दोस्तों, पहले तो मुबारक हो रमज़ान शरीफ की। रमज़ान शरीफ का बाबरकत महीना शुरू हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। पहला रोज़ा जो है वो उसकी अफ्तारी हो गई। तो अफ्तारी के बाद तराबियाँ पढ़ी, तराबियाँ पढ़ने के बाद सारे मामलात हल करने के बाद मैंने सोचा कि यार आज अवाम को एक इन्फॉर्मेशन वीडियो दे दूं, क्योंकि रमज़ान शुरू हो रहा है। तो रमज़ान में ये होता है कि वारदातें जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाती हैं। जो लोग होते हैं वारदात करने वाले, वो ज़रा तेज़ हो जाते हैं, क्योंकि उनका भी ये सीज़न होता है। उनकी कोशिश होती है कि यार हम जो है ना किसी के साथ वारदात डालें और अपने बच्चों के कपड़े वगैरह और मामलात जो हैं ईद की तैयारियां करने के लिए वो क्या करते हैं कि अवाम को लूटना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों, आज जो मैं आपको एक बात बता रहा हूं, ये शाहदरा लाहौर की बात है। हमारे एक अपने अजीज हैं अजाज साहब, उनके साथ वारदात हुई है। वो क्या होता है कि वो बैंक से शाहदरा मोड़ से पैसे लेके अपने घर की तरफ आ रहे होते हैं। रास्ते में उनका जी चाहता है कि यार मैं थोड़ा फ्रूट ले लूं, और फ्रूट लेने के लिए रुक जाते हैं। फ्रूट लेके वो पेट्रोल पंप पे जाते हैं, पेट्रोल पंप से पेट्रोल डलवाते हैं, फिर वहां से आते हैं, फिर थोड़ा आगे वाली रेडी से फ्रूट लेते हैं और फिर आगे चलना, घर की तरफ चलना शुरू करते हैं। जैसे वो थोड़ा आगे जाते हैं, मोटरसाइकिल पे दो बंदे उन्हें आके रोकते हैं, फौरी तौर पे पिस्टल निकालते हैं, उनके ऊपर रख लेते हैं और उन्हें कहते हैं निकालें पैसे। वो जरा हील हुजत से काम लेते हैं तो फौरी तौर पे बोल्ट मारते हैं। दूसरा जो है उनके वो जो उसका मोजर होता है उसको 2-3 दफा उनके कंधे पे मारता है और कहता है, गालियां निकाल के कहता है कि तू तो मैनू बड़ा जलील किया, सानू तेरे प्यो दे मुलाजम लगे हैं, बैंक चो पैसे ले नहीं है, कट पैसे जल्दी कर। कदी उत्थे खलो जाना, सब्जियां लेना, कदी कुछ लेना, कदी फल लेना, कदी पेट्रोल पवान लगे, असी तेरे प्यो दे मुलाजम लगे हैं। तो इस तरह की वाहियात गालियां निकालता है और उसे जोदो कोब करते हैं और उससे पैसे लेते हैं। लोग अवाम जो देख रही होती है, आगे वाले आगे खड़े हो जाते हैं, पीछे वाले पीछे खड़े हो जाते हैं, कोई हेल्प को नहीं पहुंचता। क्योंकि ये मामलात ही ऐसा होता है कि जब कोई वारदात डाल रही होती है तो हम लोग देख के साइड पे कर लेते हैं कि कहीं हमारे साथ ना कोई ऐसा हो जाए। तो इसी तरह की वारदात उनके साथ हुई। उन्होंने थाने ये रपट करवाई, लेकिन जो आपको पता है हमारे मुल्क का जो हालात हैं, कुछ भी नहीं बनता। क्योंकि ये सारे लोग, जितने लोग वारदातें डाल रहे होते हैं, ये या तो बैंक वालों के साथ रले होते हैं या पुलिस वालों के साथ रले होते हैं। क्योंकि बैंक के अंदर से इंफॉर्मेशन उनको कैसे पता चल जाता है। अब कैसे पता चल गया कि एक बंदा 50,000 या लाख रुपया लेके नहीं जा रहा है। सोचने वाली बात है कि अगर मैं बैंक में गया हूं, मैंने बैंक से पैसे निकाले हैं, कैसे पता चल गया किसी दूसरे बंदे को कि ये बंदा बैंक से कितने पैसे लेके बाहर निकल रहा है। ठीक है जी, उन्हें एग्जैक्ट फिगर याद होता है कि जी इतने पैसे लेके ये बाहर निकल रहा है। इसका मतलब है कि ये सारी वारदात डलवाने में बैंक का अमला जो है वो मुलव्वस होता है। वो सारी इंफॉर्मेशन बाहर देता है, उन डाकुओं को, चोरों को, लटेरों को बताते हैं कि भाई ये बंदा इस हुलिये में इतने पैसे लेके निकला है, इसको काबू कर ले। तो दोस्तों, ये इस तरह की वारदातें जो हैं होना शुरू हो गई। अब बदकिस्मती ये है कि अभी वो इस सदमे से बाहर नहीं निकला था, इस दुख से बाहर नहीं निकला था, और उसी के साथ दूसरी वारदात उसी बैंक में होती है। वो क्या बैंक में वारदात होती है? वो ये होता है कि वो अपना एटीएम इस्तेमाल कर रहा होता है। एटीएम इस्तेमाल करते हुए एक आदमी बाहर खड़ा हो जाता है। वो दरवाजा खोल के उसको रिजर्व कर रहा होता है कि इसने कौन सा नंबर जो है वो डायल किया, यानी उसका कोड जो है वो मालूम कर लेता है। अब कोड मालूम करने के बाद जैसे ही वो कोड मिलाता है, फौरी तौर पे बंदा अंदर आता है और कैंसिल का बटन जो है ना वो प्रेस कर देता है। कैंसिल का बटन प्रेस करके तो उसका कार्ड जो है वो बाहर आ जाता है। कार्ड तो फौरी तौर पे उसका कार्ड जो है वो अपने काबू करता है और दूसरा कार्ड उसके थमा देता है। उसका कार्ड जो है तब्दील कर लेता है। वो उससे बहस मुबासा करता है कि क्या मसला है जी, आप क्यों मेरे साथ ये मुदाखलत कर रहे हैं? तो कहता है, अंकल जी आप इतना टाइम लगा रहे हैं, मैंने भी ट्रांजेक्शन करनी है, आप ऐसा करें, आपको समझ नहीं आ रही, मैं आपको कर देता हूं। तो उसका थोड़ा बहुत टाइम वेस्ट करके वो अपना कार्ड उसका लेता है और अपना कार्ड उसको दे जाता है जो उससे पहले किसी से वारदात में उसने छीना होता है।
وہ کارڈ اس کے پاس تھما کے اس کا کارڈ لے کے باہر آ جاتا ہے۔ وہ جب باہر آ جاتا ہے تو وہ جو صاحب ہیں وہ اپنا کارڈ دوبارہ ٹرائی کرتے ہیں، جب نمبر ملاتے ہیں تو وہ نمبر جو ہے ظاہر ہے وہ غلط نمبر ہوتا ہے، وہ ڈائل نہیں ہوتا۔ وہ بڑا پریشان ہوتا ہے، 2-3 دفعہ ٹرائی کرنے کے بعد وہ کینسل کر کے کارڈ لے کے جب باہر نکلتا ہے تو دیکھتا ہے کہ یار یہ تو کارڈ ہی کوئی اور ہے، کسی اور کے نام کا کارڈ میرے پاس ہے، میرا کارڈ تو غائب ہے۔ تو اسے سمجھ آ جاتی ہے کہ یار میرا کارڈ جو ہے وہ بندہ جو ہے 2 نمبری کر کے میرے ساتھ تبدیل کر کے چلا گیا ہے۔ تو اب وہ کیا کرتا ہے، فوری طور پہ بینک میں جاتا ہے، وہ اپنا کارڈ جو ہے اس پہ وہ کال کرتا ہے، ہیلپ لائن پہ کارڈ کینسل کرواتا ہے۔ اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ 20-20 ہزار کی 5 ٹرانزیکشن وہ کروا کے 2-3 منٹ میں ساتھ والے بینک میں جا کے وہ 1 لاکھ روپیہ یعنی نکالتا ہے اور وہ کارڈ لے کے رفو چکر ہو جاتا ہے۔ اب یہ ساری واردات جو ہوتی ہے اس کا جو FIR ہے وہ تھانے شدرا موڑ میں وہ جا کے درج کرواتا ہے۔ تو شدرا موڑ والے کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر کریں آپ کو کہیں گولی نہیں مار دی، آپ کو کہیں نقصان نہیں پہنچا دیا۔ تو پیسوں کا کیا ہے، پیسے تو آنے جانے ہیں۔ اس کا مطلب ہے یہ بات کرنے کا مطلب ان کا کیا ہے کہ یا تو وہ ان کے اپنے ہی بندے ہیں، اپنے کرندے ہیں، تو یا پھر کوئی آپ خود اس اندازہ لگا سکتے ہیں اس بات کا کہ پولیس والے یہ کہہ رہے ہیں کہ شکر کریں جی آپ کی جان بچ گئی ہے۔ تو یہ جان بچ جانے والی بات جو ہے یہ بڑی عجیب لگ رہی ہے مجھے کہ ایک تو اس کے ساتھ واردات ہوتی ہے، اس کے پیسے چلے جاتے ہیں، اس کا کارڈ چھین لیا جاتا ہے، تبدیل کر لیا جاتا ہے، اور پولیس کہتی ہے کہ جی اللہ کا شکر ادا کریں۔ بھئی اللہ کا شکر کس بات پر ادا کریں؟ ایک طرف ایک بندے کا نقصان ہو گیا، مہینے میں 2 وارداتیں اس کے ساتھ پڑ گئیں، اور پولیس کہتی ہے کہ جی اللہ کا شکر ادا کریں۔ تو یہ بات جو ہے یہ یہیں نہیں رکتی۔ ریسنٹلی مجھے اسلام آباد سے کال آئی ہے ایک دوست کی، وہ انہوں نے بتایا ہے کہ اسلام آباد میں آپارا روڈ پہ بھی اسی طرح کی وارداتیں ہو رہی ہیں، وہاں بھی آمنے سامنے 2 بینک ہیں، UBL اور الائٹ، ان بینکوں میں اسی طرح جو ٹرانزیکشن کرنے والے لوگ آتے ہیں، ATM استعمال کرتے ہیں، ان کے ساتھ بھی اسی طرح کی وارداتیں ہو رہی ہیں۔ کچھ وارداتیں وہیں پہ ہوئی ہیں جو لوگ پیسے بینک سے لے کے باہر نکلتے ہیں اور ان کو راستے میں روک کے ان سے پیسے چھین لیے جاتے ہیں، اور ان کو بھی یہی ایگزیکٹ فگر بتایا جاتا ہے کہ 50,000 روپیہ تم لے کے نکلے ہو، نکالو کہاں رکھے ہیں 50,000 روپے۔ تو جب وہ دینے سے انکار کرتا ہے، وہ ہیل حجت سے کام کرتا ہے، تو وہ کہتا ہے مجھے پتہ ہے آپ نے کہاں رکھے ہیں، یہ نکالے، یہ کوٹ کے اندر والی جیب میں آپ نے رکھے ہیں۔ تو یار یہ ذرا غور کرنے والی بات ہے کہ جب اس طرح کی وارداتیں ہوتی ہیں تو اس میں کیا پولیس یا اپنا بینک کا عملہ جو ہے وہ شامل نہیں ہے؟ ڈیفینیٹ میں سمجھتا ہوں کہ بینک کا عملہ اس میں 100% ملوث ہوتا ہے۔ اسی لیے ان کو پتا ہوتا ہے، کیونکہ بینک کے اندر ایک بندہ پیسے نکالتا ہے، اس کو اپنی جیب میں رکھتا ہے، تو باہر والے واردات کرنے والے ان کو کیسے پتا چل جاتا ہے کہ آپ نے 5-5 ہزار روپے کے نوٹ جو ہیں 10 نوٹ لیے ہیں اور آپ نے کوٹ کی اندر والی جیب میں رکھے ہیں۔ تو یہ ساری وارداتیں جو ہو رہی ہیں یہ ساری ملی بھگت کے ساتھ ہیں۔ عملہ جو ہے وہ ملوث ہے، یا گارڈ ملوث ہیں، یا کوئی نہ کوئی تو ایسا راز ہے کہ جو ان کے ساتھ ملوث ہے، جو ہے نا ان کو کوئی خواب تو نہیں آ جاتا، ان کو کوئی الہام تو نہیں ہو جاتا کہ وہ پکا بتاتے ہیں کہ آپ کی جیب میں اتنے پیسے ہیں اور آپ نے فلاں جیب میں رکھے ہیں۔ تو یہ وارداتیں جو ہو رہی ہیں، میرے بتانے کا مطلب یہ تھا کہ یار اپنے آپ پہ احتیاط کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ واردات آپ کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت یہ چور چکے فراڈیے جو ہیں یہ بالکل دندلا رہے ہیں سڑکوں پہ، بینکوں کے باہر آس پاس جہاں سے لوگ پیسے نکالتے ہیں لے کے باہر نکلتے ہیں، یہ ان کا پیچھا کرتے ہیں، ان سے پیسے چھین لیتے ہیں، پسٹل نکالتے ہیں۔ کوئی عام آدمی جس کے آپ پسٹل نکال کے اس کے اوپر تان لیں گے تو وہ کیا کرے گا؟ مداخلت کرے گا۔ اگر مداخلت کرتا ہے تو وہ گولی مار دے گا، تو اگر مداخلت نہیں کرتا تو وہ اس کی جمع کنجی جو ہے وہ لے کے بھاگ جاتے ہیں۔ تو یہ میں جو ہے جس کا مطلب جو ہمارے اعلیٰ ادارے ہیں، ہمارے پولیس افیسر ہیں، ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں، وزیر اعظم ہے، میں ان کے نوٹس میں لانا چاہ رہا ہوں کہ پلیز جس طرح لوگوں کی دکانیں، لوگوں کے تھڑے، لوگوں کی ریڑیاں ختم کروائی ہیں، پلیز اس پہ بھی غور کریں۔ یہ چور چکوں سے بھی لوگوں کی، عوام کی جان چھڑائیں، کیونکہ ان کو بھی کوئی مطلب
रोकें कि ये सारी वारदातें जो दिन दहाड़े हो रही हैं इनको कोई पूछने वाला नहीं है। पुलिस कार्रवाई करने से गुरेज़ां है। पुलिस कहती है कि ये अल्लाह का शुक्र अदा करें, कि अल्लाह का शुक्र इसलिए अदा करें कि हमारे साथ वारदात हो गई है। तो इनको भी जो है वो देसी ज़बान में कहते हैं कि इनको नथ डालें, इनको भी कंट्रोल करें कि ये वारदातें जो हैं दिन दहाड़े लोगों के साथ हो रही हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। ये पंजाब भी जो है कराची का रुख अख्तियार कर चुका है। पहले सुनते थे कि कराची में बहुत वारदातें होती हैं, स्ट्रीट क्राइम होते हैं, लोग मोबाइल छीन के ले जाते हैं, पैसे छीन के ले जाते हैं, गाड़ियां मोटरसाइकिल छीन के ले जाते हैं। आज तो ये सारा कुछ लाहौर में हो रहा है, इस्लामाबाद में हो रहा है, गुजरांवाला में हो रहा है। पूरा पंजाब जो है वो परेशान है, लोग परेशान हैं। लोग अपने बैंक में जाने के लिए परेशान होते हैं कि यार ऐसा ना हो कि मैं बिल जमा कराने के लिए बैंक में जाऊं और बाहर निकलूं तो को मुझे कहे कि निकालें जी पैसे, और मेरे पास पैसे ना हो, मैं उसे कहता रहूं कि जी मैं तो बिल जमा करा के आया हूं, और वो गुस्से में आके मुझे फायर मार दे। लेकिन ऐसा नहीं है, वो रोकते उसी को हैं जो पैसे लेके निकलता है, क्योंकि अंदर से मुखबरी होती है, अंदर उनका कोई नुमाइंदा होता है जो उसको रिजर्व कर रहा होता है, जो चेक कर रहा होता है कि इस बंदे ने कितने पैसे लिए हैं, कितने पैसे लेके कहाँ रखे हैं। वो सारी इंफॉर्मेशन आगे शेयर करता है, फिर वो उस बंदे को रोकते हैं, उनसे पैसे लेते हैं और रफू चक्कर हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि रमज़ान का बाबरकत महीना है, अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। अब सबका अल्लाह पाक हामी और नासर हो, अल्लाह पाक सबको महफूज रखे। कल फिर इंशाअल्लाह ताला किसी नई बात पे बात करेंगे। कल तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।